बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बुरी खबर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा होने जा रहा है। इमरान खान साहब की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा होने जा रहा है और साथ साथ एक अच्छी खबर भी है कि बहुत सी अहम शख्सियात जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इसी हफ्ते के अंदर शामिल होने जा रही हैं। ये दोनों खबरें आपके सामने रखते हैं, लेकिन सबसे पहले जो आज साइफर केस के अंदर जो समाअत हुई उसके जो थोड़ा सा मुख्तसर अहवाल है आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, आज साइफर केस की समाअत जो है अडयाला जेल के अंदर हुई और मीडिया के चंद अफराद को अंदर जाने दिया गया। लेकिन आज की समाअत की अहम बात जो ये है कि इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब पर फर्द जुर्म ऐद कर दी गई और इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब ने सेहत जुर्म से जो है वो जो सेहत जुर्म से उससे इनकार किया और उन्होंने कहा कि हमारे खिलाफ ये झूठी एक किस्म की केस बनाया गया हमारे खिलाफ। जज साहब ने जो है जो फर्ज जुर्म थी वो पढ़ कर सुनाई और जज साहब ने जो समाअत है वो कल तक मुलतवी कर दी है और कल जो है जज साहब ने जो FI है उसको हुक्म दिया है कि गवाहान जो है वो अदालत में पेश किए जाएं और इसके बाकायदा आगाज किया जाए। और यानी कोशिश ये की जा रही है कि फर्द जुर्म की कार्रवाई जल्दी जल्दी जैसे आज मुकम्मल की गई और उसके बाद इसके ऊपर समाअत और जल्द से जल्द इमरान खान साहब को साइफर केस के अंदर सजा देनी है। हालांकि जज साहब कह चुके हैं कि मैं मेरिट पर फैसला दूंगा, लेकिन इमरान खान साहब बता चुके हैं कि मेरिट पर फैसला नहीं देना, बल्कि आपने जिसके कहने पर फैसला देना है आप फैसला दे दे। अब नाज़रीन आते हैं उस खबर की तरफ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कौन सी ऐसी खबर है यानी बुरी खबर है जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्किलात के अंदर इजाफा होगा। तो नाज़रीन कराम, वो खबर है जी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जस्टिस काजी फैज ईसा साहब की अदालत से। जस्टिस काजी फैज ईसा साहब की अदालत, इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच ने सिविलियन का फौजी अदालतों के अंदर जो ट्रायल था उसको कलअदम करा दिया और उसे गैर कानूनी करार दिया था और कहा था कि सिविलियन का ट्रायल फौजी अदालतों में नहीं हो सकता। उसके ऊपर रिव्यू पिटीशन दायर की गई थी। उसके ऊपर 6 रुकनी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बेंच बना था और उस बेंच की जो क़यादत थी वो सरदार तारिक मसूद साहब, जैसे सरदार तारिक मसूद साहब कर रहे थे। तो उन्होंने आज ही इस केस की समाअत हुई और समाअत में जो अटॉर्नी जनरल थे हुकूमत की तरफ से जो वकील होते हैं उन्होंने कहा कि आप जो है सिविलियन का जो फौजी अदालतों के अंदर ट्रायल है उसकी हमें इजाज़त दे दें और जो समाअत है वो आगे जारी रखे। तो नाजरीन, आज अदालत ने थोड़ी देर फैसला महफूज किया और फैसला महफूज होने के बाद फौरन ही फैसला सुना दिया कि सिविलियन का जो है ना फौजी अदालतों के अंदर ट्रायल हो सकता है। नाजरीन, अब पहली बात तो ये कि जो इस बेंच के सरबराह हैं उसके ऊपर इतराज़ किया था जस्टिस जवाद एस ख्वाजा ने और लतीफ़ खोसा साहब ने, एतजाज़ हसन साहब ने, कि आप क्योंकि पहले ही अपना माइंड दे चुके हैं लिहाजा आपका इस बेंच में बैठना ठीक नहीं है, आप इस बेंच से उठ जाएं। लेकिन जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने बेंच से उठने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि मैं ही इस केस की समाअत करूंगा। अब नाज़रीन कराम, ये जो फैसला आया है काजी फैज ईसा साहब की अदालत से, काजी फैज ईसा साहब अपने आप को आइन और कानून का चैंपियन कहते हैं कि मैं ही आइन और कानून का चैंपियन हूं, मैं आइन और कानून के साथ खड़ा हूं। मगर आज का फैसला और इससे पहले जो फैसले हुए हैं वो सारे के सारे ये जाहिर करते हैं कि काजी फैज ईसा साहब ने और काजी फैज साहब की अदालत ने हर वो फैसला करना है जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के खिलाफ जाए और हर वो फैसला करना है और उस फैसले को जल्दी करना है जो कि नवाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून की हिमायत में जाए। तो आज का फैसला भी इसी तरह है। मगर नाज़रीन कराम, एक बात याद रखने वाली है, ये जो फैसला आज जैसे कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पहले बनाया गया था और आज जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दिया है जिसमें से सिर्फ एक जज जो जस्टिस मुसरत हिलाली साहब है उन्होंने इस फैसले से जो है इख्तलाफ किया, बाकी 5 जजों ने उनके हक में फैसला दिया। नाज़रीन, लेकिन जिस तरह ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट बनाया गया और बनाकर ये समझा गया कि एक सियासी जमात को दबाने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाएगा और जिन्होंने बनवाया उन्होंने ही बनवाया और बनवा के जिस तरह सदर साहब से 2 नंबरी के साथ उसको बनाया गया और उसके बाद जिस तरह सिर्फ एक ही शख्स इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी साहब पर उसके ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत एक मुकदमा बनाया गया, उसके बाद अब ये जो फैसला दिया गया है कि सिविलियन का ट्रायल जो है फौजी अदालतों के अंदर होगा। नाज़रीन कराम, ये जो दोनों एक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और सिविलियन ट्रायल फौजी अदालतों में होना, ये जिस तरह के फैसले अब दिए गए हैं और जिस तरह के फैसले करवाए गए हैं ताकतवर लोगों की तरफ से,
اب یہ نہیں ہے کہ وہ صرف ایک ہی پارٹی کو نقصان ہوگا، اب یہ تمام سیاسی جماعتیں یہ بات نوٹ کر لیں کہ یہ ایک دروازہ ہے جو سیاست دانوں نے خود ہی کھولا ہے، اب ایک دروازہ کھل گیا ہے، اب اس سے کوئی بھی جماعت نہیں بچ سکے گی۔ یعنی اس وقت جو آئین اور قانون کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، ناظرین کرام پاکستان کی تاریخ کے اندر اس طرح کی آئین اور قانون کی خلاف ورزی نہیں ہوئی۔ آج ایک سیاسی جماعت کو دبانے کے لیے دوسری جو سیاسی جماعت ہے وہ خوش ہو رہی ہے کہ اس کو کریش کیا جا رہا ہے، اس کو توڑا جا رہا ہے، اس کے جو کارکن ہیں وہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ جن لوگوں نے یہ قانون آج سپریم کورٹ آف پاکستان کا فوجی عدالتوں میں جو ٹرائل چاہتے ہیں وہ لوگ، اور جنہوں نے آفیشیل سیکریٹ ایکٹ بنایا تھا، وہ اب اسی قانون کو کل ایک اور سیاسی جماعت کے خلاف استعمال ہوگا، اور اس وقت اس سیاسی جماعت کو یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ جو قانون بنا تھا، کل تو ہم اس کے اوپر شادیانے بجا رہے تھے، ہم خوش تھے کہ ہمارے جو سیاسی حریف تھے ان کے خلاف اس کو استعمال کیا جا رہا تھا، اور ہم جو ہیں الیکشن جیت رہے تھے۔ یعنی جو کچھ بھی آج ہو رہا ہے، یہ بات ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ صرف ایک سیاسی جماعت کے خلاف استعمال نہیں ہوگا، بلکہ یہ اور لوگوں کے خلاف بھی کل استعمال ہوگا، کیونکہ جو طاقتور لوگ اس کو بنوا رہے ہیں وہ کسی بھی دوست نہیں ہے، وہ ہر سیاسی جماعت کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور جب ان کا مقصد پورا ہو جاتا ہے تو پھر اس سیاسی جماعت کو وہ پھینک دیتے ہیں۔ تو اب یہ جو مسلم لیگ نون خاص طور پر یہ دیکھ لے، یہ جو کچھ ہو رہا ہے، جس طرح کے لوگوں کے گھروں میں، یعنی آپ نے دیکھا کہ پولیس کو جس طرح فری ہینڈ دے دیا گیا ہے کہ پولیس جب چاہے کسی کے گھر میں گھس جائے، وہاں سے اس کو اٹھا لے، ان کی خواتین کو ہراساں کرے، ان کے کاروبار کو تباہ کر دے، ان کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال دے، اور ان کے اوپر 9 مئی کا جھوٹا مقدمہ بنا دے، کھاد چوری کے مقدمے بنا دے، جس طرح کا آئین اور قانون اور آپ نے دروازہ کھولا ہوا ہے نا، یہ پھر کوئی بھی اس سے محفوظ اب نہیں رہے گا۔ اب ناظرین آتے ہیں اس خبر کی طرف کہ پاکستان تحریک انصاف کے جہاں پر مشکل صورتحال ہے، وہاں پر ان کے لیے اچھی خبریں بھی آ رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف پر اس وقت مشکل وقت ہے، یعنی پاکستان تحریک انصاف اس وقت مشکل دور سے گزر رہی ہے، اور اس مشکل دور کے باوجود بھی بہت سے ایسے افراد ہیں جو پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونے جا رہے ہیں، اور اسی ہفتے کے اندر پاکستان تحریک انصاف میں بڑے سیاسی شخصیات اور وکلاء کے شامل ہونے کی اطلاعات ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کا جو ٹکٹ ہے، اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ ہے، اس کی مانگ بڑھ رہی ہے، اور لوگ جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ مانگ رہے ہیں، اور ایک ایک حلقے کے اندر 3 4 افراد ہیں۔ لطیف کھوسہ صاحب کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں کہ وہ اسی ہفتے پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونے کا اعلان کریں گے، اور وہ الیکشن بھی لڑیں گے۔ اعتزاز حسن صاحب کے علاوہ سے خبریں آ رہی ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے وہ پہلے بھی پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو چکے ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سے سینئر ترین رہنما پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونے جا رہے ہیں۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔